बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज प्रोग्राम का मौजू होना तो सियासी था, लेकिन फिर एक फरमाइश आ गई कि ये जो स्टेज आर्टिस्ट हैं, स्टेज ड्रामा में काम करती हैं, उनका कहना है कि हमारे ख़िलाफ़ ज़्यादतियाँ हो रही हैं। और सिलसिले में आशा चौधरी ने एक बार पूरा अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पे ये दोस्तों को भेजी है कि हमारे साथ ये ज़्यादतियाँ हो रही हैं, आवाज़ उठाई जाए। आशा चौधरी का कहना है कि जैसा कि लाहौर में SOPs बने हैं, पूरे पंजाब में लागू होते हैं कि जहाँ कोई गलत ड्रामा चल रहा है, कोई मसला मसाइल है, वहाँ पर SOPs के तहत कार्रवाई की जाए, ना कि फनकारों पर मुकदमात दर्ज किए जाए। हुआ यूँ है कि गुज़श्ता दिनों गुजरांवाला में थाना मॉडल टाउन में मुकदमा नंबर 1268 दर्ज हुआ है 5/9/2023 को, और उसमें जुर्म फाशी है, 294 सेक्शन है PPC का, ताज़ीरात पाकिस्तान का, और 7 पंजाब साउंड एक्ट भी लगाया हुआ है। उस मुकदमे के मुताबिक ये है कि कैपरी थिएटर में रेड किया गया है, वहाँ से अदाकारा, ये स्टेज ड्रामा की अदाकारा हैं आशा चौधरी, निदा चौधरी, इनको फांसी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है, मुकदमा दर्ज करके थाना में बंद किया गया है। और आशा चौधरी ने बयान दिया कि इस तरह फ़नकारों की तज़हीक की जा रही है। जो फ़नकार गलत काम करते हैं उनके ख़िलाफ़ तो आप एक्शन लें, लेकिन जो फ़नकार सिर्फ़ अपनी रोज़ी कमाने के लिए ये काम कर रहे हैं, अपना फ़न पेश कर रहे हैं, उनके साथ ऐसी ज़्यादती ना की जाए। नाज़रीन इकराम, ये हमारा अलमिया है, यहाँ तफरीह के नाम पर लोगों की तफरीह है, तफरीह के नाम पर भी कार्रवाइयाँ की जाती हैं, लेकिन साथ दूसरा रुख ये है कि बाज़ जगह तफरीह के नाम पर रैनी फांसी फैलाई जाती है। और इस FIR में भी यही कहा गया है कि फांसी के ज़रिए लोगों के शायकीन के जज्बात मजरूह किए जा रहे थे। ये है वो FIR जनाब 1268। तो जनाब ये है बयान। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आशा चौधरी, और जो गुजरांवाला में वक़ूआ हुआ मैं उसके बारे में बात करना चाहती हूँ। मैं अपील करती हूँ जनाब वज़ीर सकाफ़त आमिर मीर साहब से, जनाब वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब से और लाहौर कमिश्नर से कि SOPs के मुताबिक आप सब ने थिएटर्स को सील करने का ऑर्डर दिया था, ना कि किसी भी फ़नकार को अरेस्ट करने का हुक्म दिया। तो फिर मैं आप सबसे ये कहना चाहती हूँ कि हमारे साथ जो ये गुजरांवाला में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, ये क्यों आया? क्या ये कोई साजिश थी या किसी के कहने पर ये किया गया? सर, हमें क्यों अरेस्ट किया गया जबकि आपने लाहौर के थिएटर्स जो हैं वो सील किए? तो फिर आपको चाहिए था कि आप आउटडोर के भी थिएटर्स को सील कर दें ताकि कोई भी ड्रामा ना कर सके। हमें तो इस बात का कोई इल्म नहीं था कि ऐसा कुछ होगा। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि मैंने अपने 20 साल के कैरियर में मैंने कभी ऐसा कोई काम ना तो किया है ना कभी सोचा है। हाँ, जो फ़नकारें वायलेशन करती हैं, आप कानूनी तौर पे उनको जो सज़ा बनती है, जो कानूनी कार्रवाई की जाती है, वो आप करें। लेकिन हमारे साथ ऐसा क्यों किया गया? जो अच्छा काम करते हैं, जो अपने 20 साल के जो अरसे में जितना मैंने शोबिस को ये टाइम दिया है, मैंने इसके 20 साल के कैरियर में मैंने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया। मैंने मेरे आप रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं, मेरी आप देख सकते हैं, मेरी जितनी मेरा बायोडाटा है आप चेक कर सकते हैं। और मेरी साथी फ़नकाराएँ जो मेरे साथ हैं, मैं उनके लिए भी शदीद मज़म्मत करती हूँ कि हम लोगों ने अब ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमें शर्मिंदगी महसूस हो। तो आप सबसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि सर, बहुत अच्छा आप लोगों ने कदम उठाया, जो आप ये थिएटर्स को आप उनकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जो आप ये थिएटर्स में जो गलत जुमले बोले जाते हैं, जो भी है, ये बहुत अच्छी बात है कि ऐसा होना चाहिए, क्योंकि हम एक जो है पाकिस्तान इस्लामी मुल्क में रहते हैं, हम मुसलमान हैं, तो हमें चाहिए कि हम अच्छे से अच्छा काम करें। लेकिन ये जो मीडिया है जो कि अब ये चटपटी न्यूज़ लगा रहे हैं, ये कह रहे हैं जी आशा चौधरी ने माफ़ी मांग ली, उन्होंने गलती जो है वो एक्सेप्ट कर ली। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ऐसी कोई गलती नहीं की जिससे मुझे शर्मिंदगी हो और मैं उस गलती को मानूं। मैंने कोई ऐसी गलती नहीं की, ये मैं जानती हूँ, मेरा रब जानता है। इसीलिए मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि ये जो शोबिज़ में ये जो गलत किस्म की न्यूज़ लगा रहे हैं,
خاص طور پہ جو میڈیا اپنے چینل کو اور اپنے یہ نیوز کو چلانے کے لیے ہمارے بارے میں غلط جو ہے وہ نیوز لگا رہے ہیں. میں نے کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ نہیں دیا, میں نے کوئی انٹرویو نہیں دیا, میں نے کسی سے کچھ نہیں کہا, میری کسی سے کوئی بات نہیں ہوئی. تو یہ اپنے طور پہ ہی یہ فیک نیوز لگا رہے ہیں. میں اپیل کرتی ہوں آئی جی پنجاب جو ہے ڈاکٹر عثمان انور صاحب سے کہ اپنے یہ جتنے بھی آپ کا یہ جو پولیس کا عملہ ہے ان کو تھوڑا جو ہے نا وہ ڈسپلن سکھائیں. ان کو ایجوکیشن کی ان کے پاس کمی ہے. ان کو یہ پتہ ہی نہیں کہ ایک جو آرٹسٹ ہے, جو فنکار ہے, ان سے کیسا بیہیو کیا جاتا ہے, ان سے کیسے سلوک کیا جاتا ہے. انہوں نے جو ہمارے ساتھ سلوک کیا ہے, جو انہوں نے ہمارے ساتھ غلط قسم کی جو انہوں نے ہمارے ساتھ بد اخلاقی پیش کی ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ فنکار ہیں, نہ کہ ہم کوئی دہشت گرد ہے, نہ کوئی چور ڈاکو ہیں جو ہمارے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا ہے. ہم لوگ آرٹسٹ ہیں اور ہم فیمیل ہیں. ایک عورت کے ساتھ کس طرح پیش آتے ہیں یہ ان کو نہیں پتہ. تو میں آپ سے یہ اپیل کرتی ہوں آئی جی پنجاب صاحب سے کہ ان کو ایڈوکیٹ سکھائیں. ان کو تھوڑا ان کو ایجوکیشن کی کمی ہے کہ ان لوگوں نے جو ہمارے ساتھ سلوک کیا ہے وہ ایسا نہ کریں. ہم فنکار ہیں, ہم قوم کا سرمایہ ہیں, ہم کوئی دہشت گرد نہیں ہیں, کوئی ڈاکو چور نہیں تھے ہم لوگ. تو میں اس بارے میں شدید مذمت کرتی ہوں. میں اپنی اور میری جو ساتھی فنکارہ ہیں ان کی طرف سے میں مذمت کرتی ہوں کہ ہمیں انصاف دیا جائے. جو آڈیو میں بھیجا ہے آشا چودھری نے, جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب, وزیر ثقافت پنجاب عامر منیر صاحب سے گزارش کی گئی ہے کہ فنکاروں کے خلاف مقدمات کا اندراج بند کیا جائے. ہاں, ایس او پیز کے تحت جو ناجائز کام جو کرتے ہیں فنکار, ناجائز حرکات, ان کے خلاف ان کا بیان کیا جائے یا تھیٹر کو سیز کر دیا جائے, نہ کہ فنکاروں کو مقدمے درج کر کے حوالاتوں میں بند کیا جائے. یہ اس کی پرزور مذمت کی ہے. اور تمام فنکار برادری, جتنی فنکار برادری ہے, انہوں نے اس سلسلے میں اسٹیج کے جو مالکان ہیں تھیٹر کے, انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ صاحب سے ملیں, جو کہ گزشتہ روز میں ان کی سی ایم پنجاب محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوئی, جہاں پر سی ایم پنجاب نے کہا ہے کہ پنجاب بھر کے تھیٹرز کھول دیے جائیں, لیکن ایس او پیز کا خاص خیال رکھا جائے اور عینی فاشی کو بالکل برداشت نہیں کیا جائے گا. لیکن یہ سی ایم صاحب کا اعلان ہوا ہے, لیکن اس پر ابھی عمل درآمد نہیں ہوا, نوٹیفیکیشن بعض علاقوں میں بھی نہیں پہنچا. تو فنکاروں کا کہنا ہے کہ اگر ایسا جلدی تھیٹر نہ کھولے گئے تو ان کا روٹی روزی کا مسئلہ جو ہے وہ بند ہو جائے گا, پرابلم پیدا ہوگی. ہزاروں لوگ اس کام سے وابستہ ہیں. ناظرین کرام, یہ سنیے آشا چودھری کیا کہہ رہی ہیں. تو ناظرین, میری بھی اعلیٰ حکومتی ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ جو فنکار فاشی پلائے اسے بالکل نہ چھوڑا جائے, اور نرگس ہو, آشا چودھری ہو, ندا چودھری ہو, یا جو بھی ہو. تو جو ایس او پیز کے تحت کام کر رہے ہیں انہیں کام کرنے دیا جائے, اور فنکار چونکہ معاشرے کا ایک حساس طبقہ سمجھا جاتا ہے, تو ان کی وہ چاہتے ہیں کہ ہماری عزت افزائی بھی ہو, لوگ ہمیں پیار کرتے ہیں, گورنمنٹ بھی پیار کرے. تو اس کے ہر طرف سے کچھ حدود ہوتی ہیں, وہ اس کے تحت کام فنکار کریں تو کوئی تھیٹر سیج نہیں ہوگا, کسی پر پابندی نہیں لگے گی, اور اس طرح ان کا جو ہے سلسلہ کاروبار چلتا رہے گا, زندگی آسان ہوتی رہے گی. تو یہ دونوں طرف سے, حکومتی طرف سے بھی اور فنکاروں کی طرف سے بھی, یہ آپس میں بیٹھ کے معاملات طے کر لیے جائیں. ایس او پیز کے تحت یہ ڈرامہ چلے ہیں, اور اگر جو بھی اسٹیج والے, اسٹیج تھیٹر یا فنکارہ جو اس کی خلاف ورزی کریں ایس او پیز کی, ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے, انہیں بین کیا جائے, اسٹیج تھیٹر کو سیز کر دیا جائے. ناظرین کرام, بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.